किताब मुकद्दस में से मुकद्दस पौलुस रसूल का खत कुलसियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब और उसकी छठी और सातवीं दो आयात खुदावंद के पाक कलाम में से आज रात हम तलावत करेंगे। किताब मुकद्दस में से कुलसियों के नाम लिखा गया मुकद्दस पौलुस रसूल का खत, दो बाब 6 और 7 दो आयात खुदावंद के पाक कलाम में से आज हम तलावत करेंगे। बस जिस तरह तुमने मसीह यीशु खुदावंद को कबूल किया, उसी तरह उसमें चलते रहो और उसमें जड़ पकड़ते और तमीर होते जाओ। और जिस तरह तुमने तालीम पाई, उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा जाना सुना जाना हम सबों के लिए बायस बरकत हो। यीशु मसीह के खूबसूरत नाम में आप सबकी सलामती हो। बोलिए हालेलुया। कितने लोग कलाम सुनने के लिए तैयार हैं? आमीन। आप कलाम सुनने के लिए तैयार हैं बेटा? आप कलाम सुनने के लिए रेडी हैं? हालेलुया। क्या आपके कान तैयार है कलाम सुनने के लिए? दिल तैयार है कलाम सुनने के लिए? रूह तैयार है कलाम सुनने के लिए? आमीन। बोलिए आमीन। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, ये साया 19 बाब की एक पहले बाब की 19वीं जब आप पढ़ते तो वहां पर लिखा हुआ है कि अगर तुम राजी और फरमा बरदार हो तो जमीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे। कब? जब हम क्या होंगे? राजी। और तो क्या आज रात आप राजी हैं खुदा का कलाम सुनने के लिए? राजी हैं इस बात के लिए कि आपको कलाम सुनाया जाए? आमीन। सो आइए खुदा के पाक कलाम को हम आज सीखेंगे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी इस बात के लिए करते हैं कि खुदावंद ने हमें फिर से इस घराना में जमा किया है, ताकि हम इस घराना के साथ मिलकर अपने जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी कर सकें। हालेलुया। आज जो हमारा उन्वान, जो हमारा मजमून होगा, जिस पर हम बातचीत करने जा रहे हैं, वह है शुक्रगुजारी। क्या है जी? क्या है जी? शुक्रगुजारी। इस पर हम आज थोड़ा रुकेंगे, इस पर बात करेंगे बाइबल मुकद्दस में कि शुक्रगुजारी। वैसे तो बहुत सारे पैगामात हमने इस पर पहले खुदा के खदाम से सुने होंगे। आज फिर से हम खुदा के पाक कलाम में से सीखेंगे कि बाइबल हमें शुक्रगुजारी करने के ताल्लुक से क्या क्या बताती है। बोलिए आमीन। हालेलुया। आइए बढ़ते हैं। आइए, हमने एक हवाला तलावत किया, अगर आपने नहीं निकाला तो उसे जरूर निकालिए। कुलसियों के नाम खत है, दूसरा बाब है और उसकी छठी आयत है और फिर 7वीं आयत है। अच्छा, जरा बुलंद आवाज से पढ़िए। हमने क्या पढ़ा है, क्या हवाला तलावत किया? बस जिस तरह तुमने मसीह यस्सु खुदावंद को कबूल किया, उसी में चलते रहो। क्या आपने खुदावंद को कबूल किया? इकरार कीजिए। नहीं किया? जो नहीं ना, जिन्होंने नहीं किया वो जवाब भी नहीं देते और इकरार भी नहीं करते। जिन्होंने कीता वो गज के कहने ने कि ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਨੂੰ कबूल कीता है। ठीक है। और जिन्होंने कबूल भी कर लिया तो हले जवाब भी देना पसंद नहीं करते, तो समझे कि हले कबूल नहीं किया। क्या आपने यीशु को कबूल किया है? जी हाँ, मैंने यीशु को कबूल किया है। जी हाँ। तो बाइबल बयान करती, जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, लिखा है उसमें फिर चलते भी, यीशु की राहों पर चलते भी। जिन जिन शख्स ने, जिस जिस बंदा ने, बंदी ने, बेटा ने, बेटी ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल कर लिया है, मान लिया है, उस पर यह लाजम हो गया है कि वो फिर यीशु मसीह के रास्ता पर चले। रास्ता पर क्या करे? कौन से रास्ते पर? यीशु में चलते रहें। हमें यीशु में चलते रहना। आमीन। बहुत सारे लोग आज यीशु मसीह के साथ या यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना छोड़ चुके हैं। क्या हो चुके हैं? यीशु के पीछे चलना छोड़ चुके, भूल जाते हैं। हाँ, जब मुसीबत होती है फिर यीशु मसीह के, हाँ, फिर यीशु मसीह का मतलब रास्ता याद आता है। लेकिन जब खुशी होती है या फिर जब कोई हमारी लाइफ में कोई मुसीबत नहीं होती, फिर ना यीशु याद रहता है, ना कलाम याद रहता है, और ना ही यीशु मसीह का दिखाया गया रास्ता याद रहता है। अगर आपने, मेरी बहन, मेरी बेटी, मेरी बुजुर्गा, अगर आपने
यीशु को कबूल कर लिया तो आप पर यह बात लाजम हो गई है कि आप यीशु के रास्ता पर चलें जो उसने हमें बताया है। बोलिए आमीन। जो यीशु मसीह कहते हैं मुझे वो लाजम हो गया है कि मैं उसके कहने पर क्या करूं, चलता रहूं। बोले आमीन। आइए 7वीं आयत पर बढ़ेंगे। क्या लिखा है 7वीं आयत में? और उसमें जड़ पकड़ते। जी हाँ, किस में? यीशु में। यीशु में जड़ पकड़ना है। क्या पकड़नी है? जड़ पकड़नी। जो चीज जड़ वाली होती है उसकी मजबूती होती है। आमीन। ते जेदी जड़ ही नहीं है वो उत्ते ही पई होंदी मजबूती, वो हवा भी आएगी ते डिग जाएगी। ऐसा ही होगा ना, ऐसा होगा। हवा आएगी गिर जाएगी, लेकिन जिसकी जड़ होती है, हाँ, और जिसकी जड़ गहरी होती है वो गिरता ऊपर में लख हवामान और कभी भी डिगदा नहीं। बोलिए आमीन। अगर आपने यीशु को कबूल कर लिया तो नंबर 1 पर क्या हमारे पर बात फिट आती है कि हमने उसकी राहों पर। नंबर 2 पर लिखा है कि जड़ क्या करो अपनी मजबूत। जड़ पकड़ो, मजबूत जड़ पकड़ो। आपकी कितनी जड़ है? क्या आप जड़ में हैं? क्या आपने जब से यीशु को कबूल किया है, मैंने जब से यीशु को कबूल किया है, हमने जब यीशु मसीह को कबूल किया है, हमारी जो रूहानी जड़ है वो कितनी मजबूत है, वो कितनी गहरी हुई है? क्या हमने कभी इसको टैली किया है? बोलिए आमीन। ऐसा होता है कि नहीं? जड़ें होनी चाहिए। हालेलुया। जड़ किसकी होती है? दरख्त की। जड़ किसकी होती है? दरख्त की जड़ें होती है ना, दरख्त की जड़ें होती है। और यीशु मसीह ने कहा अंगूर का हकीकी दरख्त उसकी जड़ें हैं थी या नहीं? कैसी जड़ें थी यीशु मसीह की? मजबूत, मजबूत जड़ें थी। मेरी और आपकी भी ईमान की जड़ें कैसी होनी चाहिए? कैसी? मजबूत जड़ें होनी चाहिए। लालच में आके हाँ वो जड़ें कमजोर नहीं होनी चाहिए। बोलिए आमीन। हालेलुया। हम शुक्रगुजारी के ताल्लुक से सीखना जा रहे हैं। नंबर 1 पर जिन्होंने यीशु को कबूल कर लिया है उनके ऊपर ये बात फिट आती है कि वो यीशु के रास्ता पर क्या करें? चलते रहें। और नंबर 2 पर वो अपनी जड़ को क्या करें? मजबूत, वो जड़ पकड़ें। आज बहुत सारे ईमानदार, बहुत सारे नौजवान बेटे बेटियां, बहुत सारे लोगों ने यीशु को तो कबूल कर लिया है लेकिन जड़ पकड़ी नहीं है, जड़ नहीं पकड़ी। और दूसरी बात आगे क्या लिखी है, पढ़िए जरा। जड़ पकड़ते और तामीर होते जाओ। नंबर 1 पर हमने देखा कि हमने यीशु के रास्ता पर चलना है। अगर हमने यीशु को कबूल कर लिया है तो हाँ, अगर यीशु को कबूल नहीं किया फिर अपनी मर्जी है, जिद्दों मर्जी मुंह कर दो। लेकिन अगर यीशु को कबूल किया है तो फिर हमने जो यीशु ने रास्ता बताया है हमने भी उसी रास्ता पर चलना है। और जो यीशु ने कैसे रास्ते बताए हैं, क्या यीशु ने कोई गलत रास्ता बताया है? वो हमेशा हमें सही वे बताता रहा है। हालेलुया, हालेलुया। नंबर 1 पर अगर हमने यीशु को कबूल कर लिया तो क्या करना है? आमीन। हेलो, सुन रहे हैं आप? अगर हमने यीशु को कबूल कर लिया तो क्या करना है? उसी की राहों पर चलना है, चलते रहना है। और रास्ता में चाहे तूफान आए, रास्ता में चाहे कुछ भी मुश्किल आए, लेकिन हमने, बोलो तो सही, चलते रहना। हालेलुया। एक गीत था जो हम अक्सर गाते थे, चलते चलते रुकना नहीं, चलते जाना है, भूले भटकों को भी अपने साथ मिलाना है। हालेलुया। चलते जाना है। बोलिए आमीन। और नंबर 2 पर हमने जड़ पकड़नी है। क्या पकड़नी है? जड़ पकड़नी। कितनी बातें मैंने आपको बता दी? नहीं समझ आ रही? आप इधर हैं? मैंने कहा कि अगर यीशु मसीह को आपने कबूल किया है तो नंबर 1 पर हमें क्या करना पड़ेगा? आपने किया यीशु को कबूल? किस किस ने यीशु को कबूल किया है? आमीन। आप पर यह बात फिट आती है कलाम के मुताबिक कि आपको यीशु मसीह के रास्ता पर चलना है। किसके रास्ता पर चलना है? यीशु के रास्ता पर चलना है। और नंबर दूसरी मैंने आपको यह बात बताई कि हमने जड़ पकड़नी है। हमने क्या पकड़नी है? रास्ता भी यीशु वाला पकड़ना है और हमने जड़ भी पकड़नी है। बोलिए आमीन। कितनी बातें होगी? वेरी गुड। तीसरी बात पढ़िए, लिखा है और तामीर होते जाओ। क्या होते जाओ? एक बिल्डिंग जब बनाई जाती है, एक बिल्डिंग जब तामीर की जाती है, एक घर जब बनाया जाता है, एक दीवार जब खड़ी की जाती है तो वो ऊपर ही जमीन पर ऐसी रद्दा नहीं रखा जाता। ऐसा रखा जाता है?
بلکہ زمین کو کھودا جاتا ہے، اس کے نیچے نی رکھی جاتی ہے، پھر وہ نیم جو زمین کے اندر ہوتی ہے وہ چوڑی ہوتی ہے، اور آہستہ آہستہ پھر وہ اس کے اوپر ردے کے اوپر ردہ آتا ہے اور نی گہری رکھی جاتی ہے۔ آمین۔ لکھا ہے کہ تم تعمیر ہوتے جاؤ۔ کیا ہوتے جاؤ؟ یعنی اٹ دے اوتے اٹ لگتی رہے، اٹ دے اوتے اٹ لگتی رہے، ایک وقت آئے گا کہ پوری دیوار کمپلیٹ، پھر پورا گھر بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ بولو آمین۔ نمبر 1 پر ہم نے یسوع کا راستہ لینا ہے، نمبر 2 پر ہم نے جڑ پکڑنی ہے، مضبوط جڑ اپنے اندر پیدا کرنی ہے۔ ہیلیلویا۔ اور نمبر 3 پر ہم نے تعمیر ہوتے جانا ہے۔ جی کیا ہوتے جانا ہے؟ بننا ہے، بننا ہے ہمیں۔ ہیلیلویا۔ کون سی اینٹیں اپنے اوپر لگانی ہے؟ کلام کی اینٹیں لگانی، کلام کے وہ احکام، کلام کی باتوں سے ہم نے اپنے آپ کو تعمیر کرتے رہنا ہے۔ کون سی باتوں سے؟ کلام کی آیتوں سے، کلام کی باتوں سے ہم نے اپنے آپ کو تعمیر کرنا ہے۔ ہیلیلویا۔ اور آگے پڑھیے، پڑھیے۔ اور جس طرح تم نے تعلیم پائی، جس طرح تم نے کیا پائی ہے؟ تعلیم کیا آپ نے پائی ہے؟ کس کس نے پائی ہے؟ اسی چیز کا تو کلیسیا میں فقدان ہے۔ تعلیم پانے سے مراد کیا ہے؟ کلام کو سیکھنا۔ تعلیم پانے سے مراد کیا ہے؟ بائبل کو سیکھنا، کلام کو سیکھنا۔ کیا آپ اسپیشلی ٹائم نکال کر جاتے ہیں کہیں پر سیکھنے کے لیے؟ اب بتائیں، اب بتائیں، آپ سیکھ رہے ہیں؟ بولیے، یا ہاں ہوگا یا نہ ہوگا، ایک ہی جواب ہوگا۔ نہیں جا رہے تو مطلب پھر آپ تعلیم نہیں پا رہے۔ اگر آپ تعلیم نہیں پائیں گے تو آپ تعمیر بھی، آپ جڑ بھی مضبوط، اور آپ یسوع کے راستوں کو جانتے نہیں ہیں تو اس کے اوپر چل کیسے سکتے ہیں؟ تو پھر آپ کو یسوع کا قبول کرنے کا کوئی فائدہ ہوا؟ جی ہاں، بولو، بتائیے ہم کتنی تعلیم پا رہے ہیں؟ اچھا، تعلیم پانے کے لیے آپ کو پتا ہے کہ جب ایک اسٹوڈنٹ تعلیم پانے کے لیے کہاں پر جاتا ہے؟ اسپیشل وقت نکال کر جاتا ہے نا، اپنی مرضی نہ چلا جاتا ہے، 2 بجے اٹھ کے جائے گا؟ جو ٹائم ٹیبل سکول کا ہے ایسے ہی ہے نا، اسے سکول کے مطلب قاعدے قانون کے مطابق چلنا ہوگا، ٹیچرز کے پابند ہونا پڑے گا۔ ایک اسٹوڈنٹ کو ایک سکول کی ضرورت ہے، ایک اسٹوڈنٹ کو سکول میں ایک ٹیچر کی، جو اسے پڑھائے، جو اسے سکھائے، جو اسے تعلیم دے۔ میں نے کہا کیا آپ تعلیم لے رہے ہیں؟ آپ نہیں لے رہے، کیونکہ آپ کبھی بھی آپ کے اندر یہ بات آئی نہیں۔ ہم اپنے بچوں کو دیکھیے ذرا، اپنے بچوں کو ہم اسپیشلی اسے اسکول میں چھوڑ کر آتے ہیں، ایسے ہی ہے، چھوڑ کر آتے ہیں، اسے ٹفن باکس بھی دیتے ہیں، بھائی بھوکھا نہ کدھر لگ جائے، ایسے ہی ہے، سارا کچھ کرتے ہیں، اس کی بکس کا اتنا زیادہ اخراجات اٹھاتے ہیں، اس کے یونیفارم کا آج کل دیکھیں کتنا زیادہ مطلب خرچہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے نا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ کیا پالے؟ تعلیم پالے، اسے کچھ پڑھنا آ جائے، اسے کچھ لکھنا آ جائے۔ لیکن بائبل کی بھی کوئی تعلیم ہے؟ ہم نے یہی پڑھا نا کہ کیا کرو، اسی میں چلتے رہو اور اس میں جڑ پکڑتے اور تعمیر ہوتے، اور جس طرح تم نے کیا پائی؟ جس طرح تم نے تعلیم پائی اسی طرح ایمان میں مضبوط رہو۔ اگر تعلیم ہی نہیں پائی تو کیا ہم ایمان میں مضبوط رہ سکتے ہیں؟ میری بہن، فقدان ہے۔ فقدان مطلب یہ کمی پائی جاتی ہے کلیسیا کے اندر کہ پراپرلی تعلیم نہیں دی جاتی، پراپرلی تعلیم، پراپرلی سکھایا نہیں جاتا، پراپرلی تعلیم نہیں جاتی۔ ہاں، ٹاپکس وائز میسیج دے دیے جاتے ہیں کلیسیا کے اندر۔ کیسے میسیج؟ مضمون رکھ کے، ہاں جی شکر گزار تھا، شکر گزار سنا دو، ایسا سنا، جو دل میں ہے وہ سنا دیا، لیکن پراپرلی تعلیم آج کلیسیا کو چاہیے، پراپرلی تعلیم آج نوجوان بیٹیوں کو چاہیے، پراپرلی تعلیم آج نوجوان بیٹوں کو چاہیے، پراپرلی تعلیم ایک والدہ کو چاہیے، پراپرلی تعلیم ایک والد کو چاہیے، پراپرلی تعلیم اگر آپ پھوپھی بن گئی ہیں، اگر آپ آنٹی بن گئی ہیں، اگر آپ مامی بن گئی ہیں، اگر آپ چاچی بن گئی ہیں، اگر آپ کسی بھی رشتے میں آ گئی ہیں، آپ کو پراپرلی تعلیم چاہیے۔ رشتے میں آ جانا کوئی آسان بات ہے؟ ہم نے اس بات پر ہم نے سیکھا تھا جب ہم نے شکر گزاری کی عبادت اپنے گھر میں ہم نے منعقد کروائی، تو میں نے وہاں پر اس بات کو بیان کیا ہے۔ جتنے بھی رشتہ دار وہاں پر آئے تھے ان کو بتایا گیا ہے وہاں پر کلام میں سے کہ بھائی آپ کی ذمہ داری کیا ہے،
नाने की जिम्मेदारी क्या है, दादे की जिम्मेदारी क्या है, नानी की जिम्मेदारी क्या है, नानी की जिम्मेदारी क्या है, अब बाप की जिम्मेदारी क्या है, वालिद की क्या है, चाचू की क्या है, चाची की क्या है, मामू, मतलब जितने भी रिश्ते हैं, रिश्ता में आ जाना, मामी बन जाना, मामू बन जाना, वालिद बन जाना, वालिदा बन जाना बड़ी बात नहीं है। आगे क्या करना है? जिसके आप कुछ लग रहे हैं, रिश्ते में हैं, उसको क्या देनी है? क्या देनी है? तालीम। क्या देनी है? तो जो तो खुद ले ही नहीं, जब खुद ही नहीं तो क्या दे सकता है? इस्तिस्ना की किताब में लिखा हुआ है कि अपने बेटों को, अपने बेटों के बेटों को क्या देना? तालीम देना। तो दे ले ही नहीं जिस बंदे ने। कोई तालीम लेना पसंद नहीं करता, कोई बाइबल सीखना पसंद नहीं करता, स्कूल जाना, दीगर ऐसी किताब स्टडी करना, ऐसी एक्टिविटीज़ करना पसंद करते हैं, लेकिन बाइबल के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। बोलिए आमीन। हम आगे बढ़ते हैं, हमारा ये मजमून नहीं है, लेकिन फिर भी ये बातें हो गई हैं, तो आगे बढ़ें। और जिस तरह तुमने तालीम पाई उसी तरह ईमान में मजबूत रहो और खूब शुक्रगुजारी किया करो। कैसे करनी है? खूब शुक्रगुजारी किया करो। कैसे शुक्रगुजारी करनी है बेटी? कैसे? खूब। यहां पर एक लफ्ज खूब है, इसका क्या मतलब है? खूब शुक्रगुजारी करना। खूब शुक्रगुजारी करने का मतलब है कि अच्छे से। कैसे? पूरे तौर से। दिल अच्छे से। अगर हम खूब लफ्ज को स्टडी करें ना, खूब लफ्ज, तो ये फारसी जुबान का लफ्ज है। कौन सी जुबान का लफ्ज है? बोलिए। ये फारसी जुबान का लफ्ज है, तो इनका मतलब होता है अच्छा, उम्दा। खूब शुक्रगुजारी किया करो। खूब। आप अगर सो के उठी हैं, उठे हैं, शुक्रगुजारी किए, खुदाम तेरा शुक्र है। आपने पानी का गिलास पिया रखा है, खुदाम तेरा शुक्र है। ये शुक्रगुजारी हर एक छोटे काम में, हर एक बड़े से बड़े काम में खूब शुक्रगुजारी किया करो। शुक्रगुजारी का क्या मतलब है? शुक्रगुजारी का मतलब एहसान मानना। शुक्रगुजारी का मतलब है, ये फारसी जुबान का लफ्ज, एहसान मंद होना, एहसान मानना कि खुदा तू मेरे से कीता है। हम आज शुक्रगुजारी की इबादत में बैठे। इस घराना पर खुदा ने एहसान किया है, इनकी बेटी को खुदा ने एक फर्जंद नौरीना बख्शा है, बेटे जैसी नेमत बख्शी है। अगर ये उस रिश्ते में आ गई हैं, अगर ये नानी बन गई हैं, तो फिर इनकी जिम्मेदारी बढ़ गई है कि इन्हें अपने उसकी तरबियत कैसे करनी है, परवरिश कैसे करनी है। हाँ, अगर ये मासियाँ बन गई हैं, खाला बन गई, तो इनकी जिम्मेदारी बढ़ गई है कि हमने उनकी परवरिश, वो हमारे पास आएगी, मतलब जैसे भी होगा, तो हमने उससे उसको कैसे टीच करना है। तो अगर इन्होंने सीखा ही नहीं है बाइबल क्या कहती है, तो फिर तो वही सिखाना जो साढ़े अंदर है। ऐसा ही है, ऐसा ही है। जो अंदर होता है वही तो अंदर तो टिकटॉक ही है। ऐसा ही है, अंदर तो ऐसी चीजें ही है ज्यादातर, लेकिन जिसके अंदर कलाम है, कलाम निकलेगा। जिसके अंदर दुआ है, उसके अंदर दुआ निकलेगी। जिसके अंदर मतलब अच्छी बातें हैं, अच्छी बातें निकलेंगी। बोलिए आमीन। लिखा है खूब शुक्रगुजारी किया करो। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में ज़बूर 37 की 4 आयत पढ़े, वहां पर लिखा हुआ है कि खुदावंद में मसरूर रह, तो वो तेरे दिल की मुरादें क्या कर देगा? कब? जब तू खुदावंद में मसरूर रहेगी। इस घराना की मुराद, आस उम्मीद खुदावंद पर थी। खुदावंद इनकी आस उम्मीद को सुना, कबूल किया, और खुदावंद ने इनको शुक्रगुजारी करने का मौका दिया है। हालेलुया। आइए एक हवाला पढ़कर आमीन करेंगे। मेरे साथ हवाला निकालिए, ज़बूरों की किताब, ज़बूर नंबर 9 उसकी आयत नंबर 1 पढ़ेंगे। क्या लिखा है? खूब शुक्रगुजारी किया करो। ज़बूर 9 उसकी मैं पहली अपने आयत। पूरे दिल से जी हाँ, खुदावंद की शुक्रगुजारी करूंगा। बाइबल में लिखा है मैं अपने पूरे दिल से, पूरे, तो हमने क्या पढ़ा? खूब शुक्रगुजार। यहाँ पर क्या लिखा है? पूरे दिल से। पूरे दिल से क्या करूंगा? शुक्रगुजारी करूंगा। खुदावंद की शुक्रगुजारी करूंगा। जी मैं तेरे सब अजीब कामों का हाँ, बयान करूंगा। जी हाँ, मैं खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करूंगा, लेकिन पूरे दिल से, आधे दिल से नहीं, बल्कि पूरे दिल ना शुक्रगुजारी करनी। और मैं तेरे अजीब कामों का क्या करूंगा? बयान करूंगा। अजीब काम कौन से? पता है अजीब काम कौन से? जो नामुमकिन हो जी और हाँ। हो जाएं। क्या हम अपनी मर्जी से सांस ले सकते हैं? नहीं ले सकते। तो ये अजीब काम है या नहीं? तो हमें हर सांस के लिए खुदा की कैसे पूरे कभी की है?
ویری گڈ, بتا سکتے ہیں آپ, جو کرتے ہیں وہ کہہ سکتے جی میں پادری صاحب کرتا ہوں. ہاللیلویا. یہ پورے دل سے شکر گزاری کرنا. بائبل مقدس میں اگر آپ پڑھیں پہلا تسلی اس کے 5 باب کے 18ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ہر ایک بات میں, کتنی باتوں میں, ہر ایک, بے شک وہ چھوٹی بات ہے, بے شک وہ بڑی بات ہے, ہاں بے شک وہ دکھ ہے یا ہر بات میں کیا کرنی ہے. ایوب یہی تو کر رہا تھا, اس کے 10 بچے ایٹ اے ٹائم ایک ہی دن مر گئے ہیں, وہ پھر بھی کہہ رہا ہے خداوند نے دیا, خداوند نے, اسی کا نام. تو یہ مبارک کہہ رہا تھا خدا کو, یہ اپنے دل سے خدا کی شکر گزاری تو کر رہا تھا. ہاللیلویا. لیکن ہم اکثر اس وقت خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں جدو ساڈے تے اچھا ٹائم چل رہے ہو. بولو آمین. آپ کو چاہیے, مجھے چاہیے, ہم سبوں کو چاہیے کہ ہم خدا کی شکر گزاری لگاتار کرتے رہیں. اور میں نے تو یہ سیکھا کہ ہمیں جتنے لوگ سالانہ شکر گزاری کرتے ہوتے نا کہ سال دے وچ ایک بار جسے اپنے گھر دعا کرانی, ہمیں چاہیے کہ ہم ماہانہ پر آ جائیں. ہم ایک مہینہ میں ایک دفعہ کلیسیا کے بزرگوں کو اپنے گھر میں بلائیں اور خدا کی کیا کریں, سال سے ایک دفعہ, بلکہ ایک دفعہ. بائبل تو ہمیں ہر روز اور ہر وقت کہتی ہے, لیکن جو ایک خاص ہو جاتی ہے, اجتماعی طور پر ہوتی ہے, وہ ہر مہینے ہونی چاہیے. اس میں خادم بھی آئے, اس میں کلیسیا بھی آئے, آپ کے رشتہ دار بھی, اسے بھی انوائٹ کریں. دیکھیے خدا پھر کتنا مہربان ہوگا, اور زیادہ مہربان ہو جائے گا خدا پر. بولیے آمین. پورے دل سے. کیسے کرنی ہے؟ پورے دل سے. چھوڑنا نہیں ہے, کرتے رہنا, لگاتار چلتے رہنا. ہاللیلویا. میں نے بہت ساری باتیں بتانے کی کوشش کی ہے ان 2 حوالوں کے ذریعے سے, کہ اگر ہم نے یسوع کو قبول کر لیا ہے تو ہم پر لاگو ہو گیا کہ ہم اس کے بتائے گئے راستے پر بھی. نمبر 2 پر ہم جڑ, نمبر 3 پر ہم تعمیر, اور نمبر 4 پر تعلیم پاتے رہے. نمبر 4 پر ہم کیا پاتے رہے؟ جب ہم تعلیم پائیں گے تو بائبل بیان کرتی ہے کہ پھر ایمان بھی مضبوط ہو جائے گا. ایمان بھی کیا ہو جائے گا؟ پھر ساڈا ایمان ڈولے گا, پھر اسی خوب شکر گزاری کر سکیں گے. کب؟ جب ہم یسوع کے راستوں پر چلتے رہیں گے, ہاں, اور جب ہمارے اندر جڑ ہوگی, جب ہم تعمیر ہوتے ہیں, جی ہاں, اور جب ہم تعلیم پاتے ہیں, تو پھر ہمارے اندر ایمان مضبوط ہوگا. پھر جو مضبوط ایمان والا ہوتا ہے وہ خوب شکر گزاری کر سکتا ہے. بولو آمین. اور ہم نے دوسرے حوالے میں سیکھا ہے, زبور 9 کو پڑھا, پہلی آیت کو, کہ میں اپنے پورے دل سے خداوند تیری کیا کروں گا, تو پورے دل سے کیا کروں. ادھے دل نہ نہیں, ٹوٹے یہ دل نہ نہیں, پورے دل سے کانفیڈنس سے. خداوند تیرا شکر ہے. جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے اسے خدا کے حضور رکھ کر ایسا فیل کرے کہ وہ آپ کے پاس ہے, کیونکہ خدا کے گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں. یہ ہے ایمان, یہ ہے ایک حقیقی ایماندار کا ایمان. جو چیزیں نہیں ہیں وہ ہیں. ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. یہی ہے ایماندار, وہ خوب شکر گزاری کر سکتا ہے. لیکن اگر ہم آج روندے ہی رہنے ہیں, بس جی پتہ نہیں ہرے ملے گا یا نہیں. اگر جو چیز آپ کے پاس نہیں ہے اسے خدا کے حضور رکھیے اور اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کرنا ہے, اور ایمان سے کہیے کہ خدا میں ایمان رکھتا ہوں کہ تو نے مجھے یہ چیز دے دی. یہی تو یسوع نے فرمایا کہ تم میرے نام سے باپ سے جو کچھ مانگو گے وہ تمہیں مل جائے گا. ہاں, بلکہ مل گیا. ایسے ایمان سے ہم نے خدا کے حضور مانگنا. کیا ہمارا خدا کے پاس کسی چیز کی کمی ہے؟ وہ تو آسمانوں کے آسمان میں بھی سما نہیں سکتا, وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے. ہاللیلویا. تو ہم نے کیا کرنا ہے میرے عزیزوں؟ تن من سون ہو کے چپ کر کے بیٹھے رہنا ہے؟ کیا پورے کرنا ہے؟ دل سے. خوب شکر گزاری کرنی. ہاللیلویا. ہم نے یسوع کی راہوں پر جڑ, تعمیر, تعلیم, یہ بڑا خاص پوائنٹ ہے. تعلیم پانی. اگر آج تک آپ کا کوئی بائبل ٹیچر نہیں ہے, سنیے والدہ, سنیے بہنوں, سنیے بیٹیوں, اگر آج تک آپ کا کوئی بائبل ٹیچر نہیں ہے پرسنلی طور پر, تو آپ بغیر تعلیم یافتہ ہیں. آپ ایماندار نہیں ہو سکتے. آپ اپنے آپ کو ایماندار نہیں کہہ سکتے, اور نہ ہی آپ اپنے آپ کو مسیحی کہہ سکتے ہیں جب تک آپ کا کوئی بائبل ٹیچر نہیں ہے, تعلیم نہیں پا رہی.
کیونکہ جو مسیحی ہوتے ہیں وہ بائبل میں لکھا ہے، ایمان دوسرے باب کی 38ویں آیت پڑھیں تو لکھا ہے وہ تعلیم پاتے تھے. جو ایمان لے کے آتے تھے وہ کیا پاتے تھے؟ اگر آپ ایمان تو لیں، تعلیم نہیں پا رہی تو پھر آپ ایماندار. خاص پوائنٹ ہے. آپ کا بائبل ٹیچر کون ہے؟ کیا نام ہے اس کا؟ کیا ہم بائبل سیکھنے کے لیے کوئی اسپیشل وقت دیتے ہیں خدا کو؟ کیا ہم خدا سے باتیں کرتے ہیں؟ کیا ہم خدا سے گفتگو کرتے ہیں؟ ایوب کے اندر یہ کوالٹی موجود ہے. کس کے اندر؟ کس کے اندر؟ کون ہے وہ؟ ایوب کون تھا؟ نبی تھا. کیا ہوا اس کے ساتھ؟ ویری گڈ. اس کے لیے حوالہ پڑھ لیں آپ کہ اس کے اندر کوالٹی کیا تھی، اس کے اندر خوبی کیا تھی، وہ کیسا شخص تھا. ایوب 13واں باب، ایوب 13واں باب 3 آیت پڑھیے، کیا لکھا ہے وہاں پر کہ وہ کیسا تھا، وہ کیا اپنے اندر مطلب ایک بوجھ رکھتا تھا. ایوب کی کتاب ہے 13واں باب ہے، اس کی 3 آیت ہے. کیا لکھا ہے؟ میں تو قادر مطلق سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. جی ہاں، یہ ایوب کہہ رہا ہے، یہ ایوب فرما رہے ہیں. ایوب کہہ رہا ہے، خدا کا بندہ کہتا ہے کہ میں تو کیا کہتا ہے؟ قادر مطلق. میں. یہ ایوب اپنی بات کرتا ہے. ایوب کہتا ہے میں تو قادر مطلق سے گفتگو کرنا. آپ چاہتے ہیں یا آپ چاہتی ہیں؟ یس. تہاڈے کول یہ نہیں جواب دیتا جاندا جی میں چاہنی ہے، میں چاہنا. اسی کرنی کی گفتگو خدا نال. کانفیڈنس رکھیے. ہاللیلویا. ایوب کہتا ہے میں کیا چاہتا ہوں؟ خدا سے گفتگو کرنا، مطلب خدا سے بات چیت کرنا. ہاللیلویا. ایوب کے اندر یہ بات اندر ہے اس کے کہ میں تو چاہنا کہ میں کی کرا خدا دے نال گفتگو کرا. کیا یہ میرے اندر اور آپ کے اندر یہ بات موجود ہے کہ ہم خدا سے بات کریں؟ یس ہے. آج یہ چیز ہمارے اندر ہونی چاہیے، کلیسیا کے اندر ہونی چاہیے. آج نوجوان پادری کو ڈر دے کوئی گل ہی نہیں پوچھتے. ایسا ہے، پوچھنا تو دور کی گل ہو، پادری ویسے بھی کول بہنا پسند نہیں کرتے، سننا تو دور کی بات. ہاللیلویا. ہمارا یہ تجربہ ہے، ہم بہت جگہ پر جاتے ہیں لیکن نوجوان کی تعداد ہمیشہ کم نہیں آتے، نہیں بیٹھتے. وجہ پیچھے یہ ہے کہ ابلیس سنے اور نہ ہی خدا ان کو لے کے آتا ہے. یہ بھی بات ایک بڑی خاص بتانے لگا. خدا ان کو لے کے ہی نہیں آتا. وہ یہ سمجھتے رہتے کہ اسی نہیں گئے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ خدا نے اپنے حضور آنے نہیں دیا. خدا نے جنہوں نے بلانا سی، یہی تو لکھا ہوا ہے کہ بلائے ہوئے تو برگزیدہ. خدا بلاندا کنہاں نوں؟ سارے تو بلاندا، لیکن چاہتا کہڑے کو ہون کہڑے؟ برگزیدہ. بولو آمین. اگر آپ خوب شکر گزاری کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو پیچھے جتنے میں نے مطلب آپ کے سامنے پوائنٹس رکھے ہیں ہمیں ان کے اوپر عمل کرنا پڑے گا، پھر ہی آپ خوب شکر گزاری کر سکتے ہیں. ہاللیلویا. یسوع کے پیچھے چلتے رہیں. اور نمبر 2 پر جڑ پکڑتے رہیں. نمبر 3 پر 4 پر تعلیم پاتے، اور 5 پر پھر جب آپ یہ کر لیں گے آپ سچے ایماندار بن جائیں گے. اور ایک سچا ایماندار ہی خوب شکر گزاری کر سکتا ہے. ہاللیلویا. خداوند مجھے، آپ کو، ہم سبوں کو اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق بخشے، اور ہم سبوں کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت کی برکت بخشے. آئیے دعا کریں.